और वो क्लिप है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के मीडिया मैनेजर। मैं भी उस दिन जिस दिन इंजीनियर साहब के साथ ज़ीशान साहब का इंटरव्यू रिकॉर्ड हुआ है, पॉडकास्ट रिकॉर्ड हुआ है, वहाँ पहले से मौजूद था। मेरा ज़ीशान साहब के पॉडकास्ट से पहले इंटरव्यू इंजीनियर साहब के साथ रिकॉर्ड हुआ है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के मीडिया मैनेजर जिनका नाम इबरार है, उनके बारे में ये दावा किया जा रहा है कि वो पॉडकास्ट से पहले चीज़ों को मैनेज करते हैं। एंटी इमरान खान सवाल जो है ना, वो उन पर जोर देते हैं कि वो आपने करना है। सोशल मीडिया पर जो इतना तूफान बरपा है और इतनी जो एक थरथली मची है, उसका अगर कोई ऐनी शाहिद है तो वो मैं हूं। कैमरे के पीछे के तमाम हकायक है वो मैं आपके सामने रखूंगा। इबरार साहब ने मुझे कौन कौन से सवाल फीड करवाए वो मैं आपको बताऊंगा। इंजीनियर साहब ने मुझसे पॉडकास्ट से पहले और पॉडकास्ट के बाद क्या बात की जिसे इंजीनियर साहब बिल्कुल भी डिनाई नहीं कर सकेंगे, मैं हल्फन कहता हूं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं हसन हाशमी। इस वक्त अगर आप सोशल मीडिया को खोलें तो एक क्लिप का बड़ा चर्चा है और वो क्लिप है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के मीडिया मैनेजर का। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के मीडिया मैनेजर जिनका नाम इबरार है, उनके बारे में ये दावा किया जा रहा है कि वो पॉडकास्ट से पहले चीज़ों को मैनेज करते हैं और जो भी होस्ट इंजीनियर साहब से रिकॉर्डिंग के लिए आता है उससे पहले ही ब्रीफ कर देते हैं कि कौन कौन से सवाल आपने करने हैं, यानी उन्हें फीड कर देते हैं। और ख़ास तौर पर फीड करते हुए एंटी इमरान खान सवाल जो है ना, वो उन पर जोर देते हैं कि वो आपने करने हैं। अच्छा, मज़ेदार बात यहाँ पर यह है कि सोशल मीडिया पर ये जो इतना तूफान बरपा है और इतनी जो एक थरथली मची है, उसका अगर कोई ऐनी शाहिद है तो वो मैं हूँ। तो मैं जो भी बात करूँगा हल्फन करूंगा, हक और सच के साथ करूंगा, क्योंकि मैं भी उस दिन जिस दिन इंजीनियर साहब के साथ ज़ीशान साहब का इंटरव्यू रिकॉर्ड हुआ है, पॉडकास्ट रिकॉर्ड हुआ है, वहाँ पहले से मौजूद था। और मेरा ज़ीशान साहब के पॉडकास्ट से पहले इंटरव्यू इंजीनियर साहब के साथ रिकॉर्ड हुआ है, यानी उस दिन मैंने भी उनके साथ अपना पॉडकास्ट रिकॉर्ड किया है। तो इस लिहाज से जो कैमरे के पीछे के तमाम हकायक है वो मैं आपके सामने रखूंगा। इबरार साहब ने मुझे कौन कौन से सवाल फीड करवाए वो मैं आपको बताऊंगा। इंजीनियर साहब ने मुझसे पॉडकास्ट से पहले और पॉडकास्ट के बाद क्या बात की जिसे इंजीनियर साहब बिल्कुल भी डिनाई नहीं कर सकेंगे, मैं हल्फन कहता हूं। और तीसरा, इनका एक बंदा है इमरान खान, इंजीनियर साहब का राइट हैंड है, उनके मैनेजमेंट का एक बड़ा अहम वो कहते हैं कि मेंबर है इमरान खान। पॉडकास्ट शुरू होने से चंद लम्हे पहले उसने मुझसे क्या बात की, उसकी वीडियो भी मौजूद है, वो मैं वीडियो आपको दिखाऊंगा। और उसके बाद वो मुझे ज़ीशान साहब के बारे में क्या कहकर उठे हैं, ये भी मैं आपको अभी तफसील के साथ बताऊंगा। तो आखिर तक आपने जब ये सारी वीडियो देख लेंगे तो आपको खुद ही अंदाज़ा हो जाएगा कि मुद्दा और मामला क्या है, और हकायक आपके सामने लाना एज ए जर्नलिस्ट मेरा आपके मतलब मेरे पे फ़र्ज़ है। अच्छा, खैर, इस सारी बात पर बात करने से पहले मैं एक छोटी सी बात आपके गोशगुजार करना चाहूँगा, और वो है जनाब ये अपने पॉडकास्ट के हवाले से, यानी जो मैंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के साथ पॉडकास्ट रिकॉर्ड किया। अगर आपने उस पॉडकास्ट को सुना है तो आप यकीनन इस बात को तो समझ गए होंगे कि इंजीनियर साहब ने हज़ारों पॉडकास्ट रिकॉर्ड करवाए हैं, और हज़ारों पॉडकास्ट जो रिकॉर्ड करवाए हैं उनमें से जो पॉडकास्ट मैंने उनके साथ किया है वो एक डिफरेंट, बिल्कुल डिफरेंट। यहाँ तक कि इंजीनियर साहब को भी इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं था कि इस मर्तबा उनके साथ ये होने जा रहा है। मैंने लिटरली एक सर्जिकल स्ट्राइक की थी, और उस सर्जिकल स्ट्राइक के अंदर वो सवालात जो आज तक विद चैलेंज मैं कह रहा हूँ, जो इंजीनियर साहब से कोई करने की जरूरत नहीं कर सका, वो मैंने किए। और इस हवाले से मैं आपको ये भी बता दूं कि वो पॉडकास्ट खास तौर पर मेरे, आपके और हम सब के लिए एक लम्हा फिक्रिया भी है। अच्छा, उस पे मैंने जितने सवाल किए, हर सवाल के बाद मैंने एक वीडियो चलाई। वो रेफरेंस वीडियो चलाने का मकसद ये था कि मैं अपनी तरफ से कोई बात नहीं कर रहा। और आखिरी बात कि उस वीडियो को देखने के बाद, यानी उस पॉडकास्ट को देखने के बाद, फिर भी अगर कोई अपने नजरियात पे कायम रहता है, वो पॉडकास्ट देने के बाद अपने फैसला खुद करना है, तो आप अपने ईमान की तजदीद कीजिएगा। फिर इसका मतलब यह है कि आपको अपने ईमान की फिक्र करनी चाहिए कि इतना कुछ विद वीडियो प्रूफ देखने के बाद भी अगर आपके अंदर हलचल नहीं ना हो रही, तो इसका मतलब है कि अल्लाह ताला माफ करे, आप अल्लाह की रहमत से दूर हो चुके हैं। अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे। अब आ जाए जी मुद्दे की तरफ। मामला और माजरा क्या है। लास्ट जो इतवार है 11 तारीख का मैं बात बता रहा हूँ। 11 तारीख को जेलम अकेडमी पे 12:30 बजे मैं पहुंचता हूँ अपनी टीम के साथ, और तकरीबन आप अंदाज़ा लगाइए कि 1 बजे, गालिबन आगे पीछे थोड़ा टाइम हो सकता है, लेकिन 1 बजे ज़ीशान अजीज़ साहब पहुंचते अपनी टीम के साथ। अच्छा, अब हम इंतज़ार करते हैं कि कब इंजीनियर साहब का ये पॉडकास्ट ख़त्म होगा, और पॉडकास्ट ख़त्म होने के बाद फिर हम अपना पॉडकास्ट रिकॉर्ड करेंगे। पहली बारी मेरी थी। खैर, तकरीबन कोई 4 बजे के करीब
یہ سارا جو ان کا سیشن ہوتا ہے وہ مکمل ہوتا ہے، اور ہم کوئی 4:30 بجے غالباً نماز پڑھتے ہیں، عصر اور ظہر اور عصر کی اکٹھے، اور اس کے بعد پھر پوڈ کاسٹ شروع ہوتا ہے۔ اچھا، اب اس پوڈ کاسٹ جب میرا 1 گھنٹے کا مکمل ہونے کے بعد میں لاہور کے لیے نکل جاتا ہوں، لیکن اصل بات جہاں پر یہ ہے کہ اس پوڈ کاسٹ میں مجھے وہاں جہلم اکیڈمی میں ابرار صاحب جو کہ میڈیا مینیجر ہیں، فون کر کے جب مجھے بلاتے ہیں، دعوت دیتے ہیں، تو اس وقت میری ان سے یہ بات ہوتی ہے کہ جناب میں نے ایک پوڈ کاسٹ ریکارڈ کرنا ہے، تو لہٰذا میرا انجینئر صاحب کے ساتھ ٹائم کر دیں۔ تو انہوں نے مجھے ٹائم کہا کہ ٹھیک ہے میں آپ کے لیے ٹائم کر دیتا ہوں، اور انجینئر صاحب سے بھی اس سلسلے میں میری بات ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ اس اتوار کو آ جائیں، یعنی 11 تاریخ والے اتوار کو آپ آ جائیں۔ خیر، یہاں ڈن ہونے کے بعد ابرار صاحب مجھے کہتے ہیں کہ آپ کے پاس نا 50 منٹ ہوں گے، تو اس 50 منٹ میں نا آپ نے اپنا ٹائم مکمل کر کے جو بھی آپ کے سوالات ہیں وہ آپ نے ان سے کرنے ہیں۔ تو میں نے ان سے کہا کہ کوئی ایسا سوال جو آپ چاہتے ہوں کہ میں کروں تو آپ مجھے اس سلسلے میں بتا دیں، یا کوئی ایسا سوال جو آپ چاہتے ہیں کہ میں نہ کروں یہ بھی آپ مجھے بتا سکتے ہیں۔ تو جناب انہوں نے کہا کہ جی ہماری طرف سے کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے، جو دل آتا ہے وہ آپ سوال کریں، آپ اپنی تیاری کر کے آئیں، پرچے میں لکھ لیں، جو کرنا ہے کریں، لیکن 50 منٹ سے زیادہ اوپر نہ ہو۔ ایک اور پوڈ کاسٹ بھی ہونا ہے آپ کے بعد، پہلی باری آپ کے۔ اس وقت تک مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ اردو پوائنٹ نے آنا ہے، مجھے تو وہاں جا کر پتا لگا جب وہ ادھر پہنچے کہ جناب جو دوسرا پوڈ کاسٹ ریکارڈ ہونا ہے وہ ان کے ساتھ ہونا ہے۔ اچھا، ان کے حوالے سے بھی مجھے یہی بتایا گیا تھا کہ ان کا ٹائم بھی 50 منٹ ہے، لیکن بعد میں پتا لگا کہ ان کا ٹائم کچھ زیادہ ہو گیا اور انہوں نے کچھ زیادہ ٹائم لے لیا، چلیں وہ ان کا ذاتی معاملہ ہے۔ اچھا، اب مزیدار بات یہاں پر یہ ہے کہ جب میں نے پوڈ کاسٹ ریکارڈ کر لیا، ریکارڈ کرنے کے بعد میری ابرار سے بات ہوئی، میں نے ابرار کو کال کی، میں نے ابرار کو کال کر کے کہا کہ میں انجینئر صاحب سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ اچھا جی، اب میں نے جب پھر ساتھ وہ بیٹھے تھے، انہوں نے میری بات کروائی، تو میں نے انجینئر صاحب سے کہا، میں نے کہا سر بات یہ ہے کہ پوڈ کاسٹ میں نے جس طرح کا ریکارڈ کیا ہے وہ یقیناً آپ کے لیے بھی ایک سرپرائز ہی ہوگا۔ تو جس پر انجینئر صاحب نے بالکل کھلے دل سے کہا کہ یار میں نے نہیں ایکسپیکٹ کیا تھا کہ آپ نے اس طرح کا میرے ساتھ کوئی سوال کرنا یا اس طرح کی آپ نے جارحانہ اننگ کھیلنی ہے۔ تو بہرحال ٹھیک ہے، وہ آپ کا حق ہے جو آپ نے کر دیا۔ میں نے کہا جی ٹھیک ہے، لیکن میں ایز اے جرنلسٹ ایک چاہ رہا تھا اتمام حجت کرنا کہ اگر آپ کوئی پوڈ کاسٹ کے اندر سے کوئی چاہتے ہیں کہ حصہ سکپ کر دیا جائے، اسے ٹرم کر دیا جائے، مائنس کر دیا جائے، نکال دیا جائے، کوئی سوال ایسا جو آپ چاہتے ہیں کہ نہیں ہو، تو آپ مجھے بتا دیں۔ تو انجینئر صاحب کے میں الفاظ آپ کے سامنے کوٹ اینڈ کوٹ رکھ رہا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ بھائی جو آپ ریکارڈ کر کے گئے ہیں اسے آپ جیسے چلانا چاہتے ہیں چلائیں، جس سوال کو نہیں چلانا چاہتے آپ مرضی نہ چلائیں، لیکن میری طرف سے کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے۔ اور اس سلسلے میں ارشاد بھٹی صاحب کا انہوں نے خاص طور پر مجھے ریفرنس دیا، اور ارشاد بھٹی صاحب نے اس سلسلے میں یہ بتایا تھا کہ مطلب انہوں نے کہا کہ ارشاد بھٹی صاحب نے بھی اس قسم کی بات کی تھی شاید اپنا پوڈ کاسٹ ریکارڈ کروانے کے بعد۔ تو مقصد یہاں پر یہ ہے کہ انہوں نے ارشاد بھٹی صاحب کو بھی کہا کہ جو آپ کا دل آیا، جو آپ نے ریکارڈ کیا وہی کریں، اور جو آپ ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں وہی ریکارڈ کر کے لے جائیں، کوئی سوالات کی ریسٹرکشن نہیں ہے۔ اب میرا خاص طور پر سوشل میڈیا پر جو ایک کلپ وائرل ہو رہا ہے اس کو دیکھ کر اپنی ذات سے بھی ایک سوال ہے کہ بھائی مجھے کیوں نہیں انہوں نے پھر کویشچن فیڈ کرایا؟ ایک ہی دن میں ایک ہی جگہ پہ بس تھوڑے سے ٹائم کے فرق کے ساتھ 2 پوڈ کاسٹ ریکارڈ ہو رہے ہیں، ایک میرا اور ایک دوسرا ذیشان عزیز صاحب کا، لیکن ذیشان عزیز صاحب کے پوڈ کاسٹ میں جی انہیں فیڈ کرایا جا رہا ہے اور میرے پوڈ کاسٹ میں فیڈ نہیں کروایا جا رہا۔ اور مزیدار بات جہاں پر یہ ہے کہ جو میرا پوڈ کاسٹ ہے وہ عمران خان پر تو سوال ہے ہی ہے، اس سے زیادہ بڑا سوال میں نے انجینئر صاحب پر اٹھایا ہے، اس سے بڑا سوال میں نے اپنی ریاست پر اٹھایا ہے، اس سے بڑا سوال میں نے اپنے مقتدر اداروں پر اٹھایا، اس سے بڑا سوال میں نے اپنے علماء اکرام پر اٹھایا، اس سے بڑا سوال میں نے اپنے آپ پر اٹھایا، اس سے بڑا سوال میں نے آپ سب پر اٹھایا۔ عمران خان پر اتنے بڑے سوال نہیں اٹھائے میں نے، تو عمران خان کے وہ ویڈیوز آپ کے سامنے رکھ کر چلا کر بتا کہ جناب یہ مدعا اور معاملہ ہے، آپ کہاں گم رہے، خاموش رہے، آپ کا ایمان کہاں گھاس چرنے گیا ہوا تھا، اس مقام تک باتیں ہوں گی، آپ لوگ کہاں سوئے رہے تھے؟ میں تو عمران خان کے حوالے سے کم بات ہوئی ہے، صرف یہ بات ہوئی ہے کہ آپ نے کیوں نہیں کیا۔ تو اس لحاظ سے یہ جو میرے والا پوڈ کاسٹ تھا وہ جو ڈائریکٹ کوشچن مارک انجینئر محمد علی مرزا صاحب پر بار بار اٹھا رہا تھا، جس کے پھر انہوں نے جو جواب دیے وہ آپ دیکھ ہی چکے ہیں۔ تو میرا مقصد جہاں پر یہ ہے کہ سوشل میڈیا پر اس طوفانی جو ایک بحث چل رہی ہے،
इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, मैं अपने तजर्बे के मुताबिक ये बता रहा हूँ कि ना वो फीड करवाते हैं, ना कोई हमें क्वेश्चन दिए जाते हैं। इस बात की गवाही आपको इरशाद भट्टी साहब भी दे सकते हैं, इसकी गवाही एजाज सैयद साहब भी दे सकते हैं, और दीगर जितने लोग हैं। एक बंदे के कहने पे अगर आप कहेंगे कि जनाब क्वेश्चन फीड करा रहे हैं एंटी इमरान खान, तो ये ज्यादती होगी। और अगर मजीद इस तरह की, जिस तरह मैंने गवाही दी और गवाहियाँ आ जाती हैं, तो फिर मुझे उम्मीद है कि उर्दू पॉइंट वाले माफ़ी मांगेंगे और वो इस बात को जो रंग देना चाह रहे हैं वो इस रंग से ताइब होंगे इंशाअल्लाह। इजाज़त।